आकाश और मैं हूँ नसीर, जर्मनी के स्टूडियो से। हमारे साथ है आज फिर बड़ी प्यारी शख्सियत अकरम खालिद साहब अमेरिका से। आज फिर हम उनसे कुछ उनके बचपन की बातें, कुछ जवानी की, फिर शादी की, और एक कामयाब जिंदगी गुजर रही है माशाल्लाह। मुल्क मुल्क गए हैं, हम उनसे पता करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। हाँ जी, ठीक ठाक है आप? बिल्कुल ठीक, जज़ाकल्लाह। आज आप पर्सनल लाइफ के बारे में पूछ रहे हैं, मुझे बड़ी शर्म आती है अपने बारे में बात करते हुए, लेकिन बाहर अल्लाह का बहुत फजल है, मैं इस फजल को बयान भी करना चाहता हूँ। इसलिए मैंने आपसे वादा किया था और आज वादा पूरा कर रहा हूँ। वैसे मुझे लगता है कि ये बड़के हैं, बड़के नहीं मारनी चाहिए। नहीं, हम असल में ये फल देखना चाहते हैं जो एक वाकफी जिंदगी, जिनके लिए खलीफा वक्त भी दुआएं कर रहे होते हैं, वक्फे वाकफे जिंदगी खुद भी दुआएं कर रहे होते हैं, उनकी औलाद को जो फल लगता है वो हम दुनिया को बताना चाहते हैं कि देखें कैसे कैसे अल्लाह के फजल से जमात अहमदिया में फलदार फल लगे हैं। और बताइएगा कि कोई ऐसा वाकया कि जो आपकी, जिस तरह आपकी जिंदगी बदल गई हो, जिससे के ज़हन में है। अ, सबसे जो मेरी ज़िंदगी का अहम वाक़या है वो ये है कि जब मैंने मैट्रिक यानी हाई स्कूल का एग्ज़ाम दिया तो मेरे फर्स्ट डिवीज़न आई। बहुत अच्छे नंबर नहीं थे लेकिन फर्स्ट डिवीज़न से थोड़े से ऊपर थे। तो उस वक्त मैंने ये सोचा कि अगर मैं बगैर मेहनत के फर्स्ट डिवीज़न ले सकता हूँ तो मैं अगर मेहनत करूँ तो मैं कोई भी गोल अचीव कर सकता हूँ। तो उस ये मेरी ज़िंदगी का एक बड़ा सख्त मोड़ था। बाकी रही बात ये कि उस मैट्रिक के नंबरों पे ऊपर क्यों इतना फ़ख्र था मुझे, क्यों हुआ, इसलिए कि मैट्रिक तक घर में मतलब तंगी थी, पैसे नहीं बाज़ दफ़ा होते थे कुछ, बल्कि बाज़ दफ़ा अक्सर पैसे नहीं होते थे। तो मैंने इवन रवा के पहाड़ों के ऊपर जाके जो जो वो बजरी तोड़ते हैं ना, वो वाला बजरी जी जी। तोड़ने वाला काम भी किया हुआ है, पत्थर तोड़ने वाला। ओ, वो उस ज़माने में एक ट्रक की बजरी बनाओ तो मुझे लगता है कि 11-12 रुपए मिलते थे। तो वो जी मैंने जाके, मेरे भाई होते थे साथ, उनके साथ जाके मैंने ये काम किया हुआ है, बजरी वाला भी, रोज़ी जी, कमाने, वाह। अपने रोज़ी कमाने के लिए। लेकिन ये सारी मेहनत करते हुए कभी फील नहीं हुआ था कि हम कोई बड़ा गिरा हुआ काम कर रहे हैं। मुझे बल्कि ये फील होता था कि अपने लिए कर रहे हैं, अपने फैमिली के लिए कर रहे हैं, तो अच्छी बात है, मेहनत करनी चाहिए। तो वो जो कुरान थोड़ा सा बहुत पढ़ा था, हदीसें सुनी थी कि अपने हाथ से काम करने में बरकत है, वही हम समझते थे ये बरकत वाला काम हम कर रहे हैं। जब ये भी मैं पूछ रहा था क्योंकि मैं भी रब्वा से, बहुत सारी दुनिया जो रब्वा के तमाम दुनिया में लोग फैले हुए हैं, तो सिर्फ ये मैं पता कर लेता हूँ कि कौन सी पहाड़ी का कौन सा हिस्सा था, कि दर्रे वाली थी या वो बेशती मकबरे वाली या दाल जोमन वाली। तीन पहाड़ियां थी दारुल इस जमाने में, सुनने। दारुल दारुल यमन वाली थी जहाँ ऊपर एक बुत भी बना हुआ था किसी ज़माने ठीक में। ठीक। अब तो पता नहीं है कि नहीं है, मुझे रबा गए काफ़ी अर्सा हो गया है। वो वाली पहाड़ी थी और उसी के ऊपर नीचे वहाँ क्योंकि खाली जगह होती थी, लोग कम जाके काम करते थे और ट्रक का भी जाना मुश्किल होता था, और वो बजरी जो वहाँ तोड़ते थे तो वो सस्ती बिकती थी। लेकिन हम लोगों ने कभी, क्योंकि जाना होता था, कभी नहीं जाना होता था ये काम करने, इसलिए उन्होंने कहा, जो बंदा ठेकेदार था, जो भी इंचार्ज था, उसने कहा वो जगह खाली है, वहाँ जाके मान लो, कर लो काम। तो इस तरह हमने वहाँ काम किया। जबरदस्त। देखें कि आपने जिंदगी में मेहनत को हार नहीं समझा हम्म। और जारी और सारी जिंदगी रही। ये मैट्रिक के बाद का वाकया या मैट्रिक से पहले ये हालात? ये मैट्रिक के बाद का भी है और पहले भी है, दोनों वक्त किया काम। क्योंकि अच्छा कॉलेज ठीक है। में भी जाके मुश्किल हालात थे कॉलेज के। बल्कि मुझे तो याद पड़ता है, मेरी वालदा मुझे कहा करती थी कि छोड़ो, क्या पढ़ाई करनी है, कोई काम करो, पैसे लेके आओ, घर चले। क्योंकि वाले साहब हमारे फोत हो चुके हुए थे, तो वालदा का निसार हम ही बहन भाई थे, 5 भाई थे। तो वो मैं दरमियान में था, क्योंकि तो उनको नज़र आता था कि ये कुछ काम करे तो पैसे आए घर में, घर नॉर्मल हो। तो बल्कि जब मेरा एफएससी करने के बाद अंजनी यूनिवर्सिटी में दाखिला हुआ तो मैं बड़ा खुश हुआ, क्योंकि रवा से उस ज़माने में, रवा से मेरे ख्याल गिनती के चंद 6-7 ही लोग होंगे जिनका अंजनी यूनिवर्सिटी लाहौर में दाखिला हुआ था।
ज़्यादा लोग नहीं थे, तो मैं उनमें से एक था। तो मैंने जब घर आके अम्मी को बताया तो अम्मी को, मेरी मालदा को बिल्कुल कोई खुशी नहीं हुई। वो कहने लगी अच्छा अब तुम लाहौर जाके पढ़ोगे, तो तंगी तो पहले पड़ी है, पता नहीं तुम्हारे पैसे कहाँ से आएंगे, ये उनका हाल था। तो मैंने उन्हें बताया कि आप परेशान ना हो, पैसों का बंदोबस्त मैंने कर लेना है। और मुझे अपने हाथ पे बड़ा मतलब अपनी मेहनत के ऊपर बड़ा नाज था कि मैं मेहनत करूँगा, काम कर लूँगा। अगर मैंने ये सोचा उस वक्त कि अगर मैं रवा में पैसे बना सकता हूँ थोड़े बहुत, मैं लाहौर में तो जाकर ज़्यादा बना सकता हूँ। तो उसके बाद मैं जब लाहौर गया तो मुझे ये फील हुआ कि यहाँ पे लोगों की ट्यूशन के बड़े पैसे मिलते हैं, और उस वक्त मिलते थे मुझे। मतलब मैं जब लाहौर में 76 में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर गया तो मैंने ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी। और मज़े की बात है, मैंने वहाँ अपने बोर्ड के ऊपर नोटिस लगा दिया अपनी यूनिवर्सिटी में ही कि मैं ट्यूशन के लिए अवेलेबल हूँ। और मैं अंडर ग्रेजुएट यानी मैट्रिक और कॉलेज के पहले 2 साल होते हैं उनके मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री के सब्जेक्ट पढ़ा सकता हूँ। मुझे गोल्ड मेडल भी मिला हुआ था कॉलेज के ज़माने में, फिजिक्स और मैथमेटिक्स दोनों में। तो वो बहुत सारे लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया। इवन जो मेरा हेड ऑफ डिपार्टमेंट था केमिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का, प्रोफेसर बांडे होते थे, उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पास एक बच्ची है, उसको तुमने पढ़ाना है। तो मैंने कहा ठीक है। और वो नॉर्मली आम लोगों से अगर मतलब 75 या 50 रुपये एक महीने के मिलते थे, उन्होंने जो मुझे ट्यूशन कराई वहाँ से 150 रुपया मिलता था मुझे। जबरदस्त। तो वो अच्छा, तो इतने रहायश किस इलाके में थी? क्योंकि जितने रबवा के दोस्त गए हैं पीको में काम करने या शजान वगैरह में, तो दारजिकर में या दिल्ली दरवाजे की मस्जिद में, तो आपका इत्तेफाक कहाँ हुआ रहने का? मुझे शुरू में जब मैं गया यूनिवर्सिटी में तो ज़ाहिर है हॉस्टल थे हमारे पास वहाँ पे यूनिवर्सिटी के साथ, तो वो ज़रा मुझे महंगे लगे। लोगों ने बताया कि इसमें महंगा खर्चा है, वहाँ मेस का खर्चा होता है महीने का पता नहीं 50 या 55 रुपये होता था मुझे याद है, और बाकी भी खर्चे हैं, उसकी फ़ीस भी देनी पड़ती थी यूनिवर्सिटी को। तो मेरे एक जानने वाले थे, बल्कि दूर के रिश्तेदार भी थे, उनको पता लगा कि इसका दाखिला हो गया यूनिवर्सिटी। वो समनाबाद में रहते थे, अकेले मियाँ बीवी थे, उनका बच्चा को नहीं था। तो उन्होंने एक तरह का मुझे अडॉप्ट कर लिया। वो कहते हैं तुम हमारे पास आ जाओ, फिक्र ना करो, बस तुम देखो जरा, पता करो, तुम्हारी बस आती है यहाँ पे, बस वहाँ यूनिवर्सिटी की जाती थी समनाबाद में। मैं फिर समनाबाद में पहला साल मैंने समनाबाद में गुजारा उनके साथ। उसके बाद मुझे फील हुआ कि ये, क्योंकि घंटा लगता था बस पे बैठ के समनाबाद आने में, यूनिवर्सिटी वापस सुबह घंटा पहले जाना पड़ता था, फारग होके घंटे बाद आना पड़ता था। कई दफ़ा आखिरी बस मिस हो जाती थी, फिर मसला होता था बहुत, दूसरी बसों पे धिक्के खाने पड़ते थे, उसमें 2 घंटे लग जाते थे बाद दफ़ा। तो मैंने फिर सोचा दूसरे साल जाके कि अब उस वक्त तक मैंने ट्यूशन के पैसे भी कमाने शुरू कर दिए थे, ट्यूशन मुझे काफ़ी मिल गई थी, मैंने फिर हॉस्टल ज्वाइन कर लिया। उसके बाद मैं फिर 4 साल हॉस्टल में रहा हूँ। बाकी जो 4 साल थे मेरे, जो एक्चुअली 3 साल थे, लेकिन वो मुकम्मल 5 साल में हुई थी इंजीनियरिंग। तो वालदा साहबा फिर आप मिलने फिर रबवा महीने के महीने या हफ्ते के हफ्ते चल जाते थे? नहीं जी नहीं, हर 2 हफ्ते बाद, हफ्ते बाद, कभी महीने बाद काम ही होता था, 2 हफ्ते बाद। तो फिर वालदा साहबा ने फख्र करना शुरू कर दिया कि ठीक है कि पढ़ाई भी जा रही है तो वो खर्चा भी उठा लिया। वालदा मतलब थोड़े से पैसे में बच जाते थे, मैं दे देता था घर जाके भी, लेकिन वालदा को फिर भी यकीन नहीं था कि मैं कोई पढ़ाई करूँ। कहते हैं इतना वक्त ज़ाया करो, इतने 2.5 साल हो गए अभी तक तुम, क्योंकि उनका ख्याल था कि साल 2 साल का होगा, ये 5 साल की मेरी इंजीनियरिंग होगी, 4 साल का वैसे कोर्स है, 1 साल ज़ाया हो गया। मैंने उनको बताने की कोशिश करता था, लेकिन वो कहते थे पता नहीं तुम्हें इंजीनियरिंग करके भी जॉब मिलने की नहीं मिली। उनका ये ख्याल था पाकिस्तान में बड़ी बेरोज़गारी है, कहाँ जॉब मिलेगी तुम्हें, क्या करोगे, फिर भूखे मरना है तुम्हें, पढ़ के भी यहाँ लोगों को जॉबें नहीं मिलती। वो अपने एक दौर की बात कर रही थी जब पाकिस्तान के हालात, पढ़े लिखे लोगों को भी जॉब नहीं मिलती थी, तो उस वक्त की वो बात कर रही थी, इसलिए उनके जहन में वही बात छाई हुई थी। तो शी डजंट बिलीव ऑन मी, मेरे पे यकीन नहीं करती थी कि कुछ करोगे। लेकिन जब मैंने इंजीनियरिंग की, अभी ख़त्म नहीं हुई थी, मेरा रिजल्ट फाइनल किया, मुझे जॉब मिल गई थी पाकर फर्टिलाइज़र मुल्तान में। मैं मुल्तान में चला गया था और वहाँ पे बहुत अच्छे पैसों की जॉब थी, और 1 साल पहले ट्रेनिंग थी, उसमें भी उन्होंने पैसे दिए। बाद में तो खैर बहुत पैसे मिलने शुरू हो गए, इतने पैसे थे कि मैं घर की भी हेल्प करता था। अपने 2 छोटे भाई पढ़ रहे थे, एक बाबर यूनिवर्सिटी में था, एक पंजाब यूनिवर्सिटी में था, एक ने एमएससी केमिस्ट्री की, एक ने एमएससी मैथमेटिक्स किया, उन दोनों को मैं सपोर्ट कर रहा था।
یہ بتائیے کہ جب پھر کس طرح خیال ہوا کہ اب شادی کر لی جائے، اور والدہ صاحبہ نے یہ کیا سسٹم کیا، یا کوئی یہ اور طریقہ؟ ہماری والدہ کی یہ شروع سے خواہش تھی، کیونکہ ہماری بہن کوئی نہیں ہے، لیکن ہماری ایک تایازاد کزن ہے، اس کو ہم نے بہن بنایا ہوا تھا اپنی، تو آج بھی اب ان کو ہم باجی کہتے ہیں اپنی، وہ ہماری بہن ہی ہے، وہ اپنے بھائیوں کی بہن کا میں ہماری زیادہ ہے بائی دا وے، تو وہ اس کو کیونکہ ہمارے وہ رہتی تو اپنے تایا جان کے گھر ہی تھی، لیکن آ جاتی تھی ہمارے گھر، لیکن میری امی کی بڑی خواہش تھی کہ ان کی جلدی سے شادی ہو جائے، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ یہ باہر جاتے ہیں، لاہور میں پڑھ رہا ہے، ملتان میں اب جاب کر رہا ہے، یہ کہیں وہاں پہ ماحول اس طرح کا ہے، روا سے باہر کہیں لڑکیوں کے پیچھے نہ لگ جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، تو اس لیے وہ میری والدہ کی بڑی جلدی خواہش تھی شادی کرنے کا، اور وہ سارے بھائیوں کی ہماری انہوں نے شادی واقعی جلدی کر دی، ان کو کسی کو سنگل نہیں چھوڑا انہوں نے، جو عمر ہوتی گئی کہیں نہ کہیں شادی رشتہ کرا کے کرو کے ڈھونڈ کے کر دیا، تو یہ اچھی بات تھی، ہماری ٹائم پہ شادی ہوئی ہیں ساروں کی، اس لیے ابھی میں 65 کا نہیں ہوا، لیکن پہلے ریٹائر ہو گیا، میرے بچے الحمدللہ آلریڈی میڈیکل کر کے اپنے گھروں میں اپنے گھر بسا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ اسی وجہ سے ہے کہ جلدی شادی ٹائم پہ ہوئی تھی۔ اچھا، شادی ٹائم پہ ہو رہی، تو پھر مسز کا انتخاب کس نے کیا، کہ والدہ صاحب نے یا تایا جان یا جو بھی عزیز؟ دیکھیں روا میں تھے، وہاں پہ تو کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں تھا لو میرج کا، ہماری فیملی میں بھی نہیں تھا، وہ تو ارینج میرج ہی ہوتی تھی، ہم نے ہماری والدہ نے کہا کہ یہ ہمارے ارد گرد لوگ ہیں، تم دیکھ لو کہ کہاں شادی کرنی، میں نے 2 شرطیں رکھی تھیں، وہ شرطیں یہی تھی، میں نے کہا ایک تو پڑھی لکھی ہو، اور دوسرا یہ کہ دیندار ہو، بس میں نے یہ 2 شرطیں رکھی تھی، میری والدہ کہنے لگی اچھا تم نے بڑی سمپل سی شرطیں رکھی، پڑھے لکھے تو بڑے ہی یہاں ہمارے روا میں شروع سے ہی ہماری جو لڑکیاں ہیں وہ لڑکوں سے زیادہ پڑھتی ہیں، ماشاءاللہ، یہ بات میں نے نوٹ کی ہے، اس زمانے میں بھی یہی بات تھی، تو وہ پھر میری وائف جو تھی وہ میڈیکل کالج میں ابھی پہلے سال ہی تھی جب ہماری منگنی ہوئی ہے، تو کہنے لگی اس طرح وہ ڈاکٹر بن رہی ہیں، تو دیکھ لو ان کا، میں نے کہا اگر تو دیندار ہے، میں نے دیکھا سارا، ظاہر ہے وہ بھی واقف زندگی مبلغ ہیں، شیخ نصیر الدین احمد صاحب ان کی بیٹی تھی، جامعہ میں پڑھاتے تھے، وہ پڑھاتے رہے ہیں، تو وہ اس لیے مجھے اچھا لگا، میں نے کہا ٹھیک ہے، تو وہاں سے پھر بات چلی اور بات ہوگی، بات ختم، زیادہ کوئی نخرہ نہیں تھا، کوئی سمپل نہیں تھا، اور یہ کہ شادیاں بھی سمپل کی انہوں نے، کوئی بہتے خرچے نہیں کیے، میری شادی انہوں نے جب شادی ان کی پڑھائی کے دوران ہوگی تھی، یا جب انہوں نے اپنا کورس مکمل کر لیا تھا؟ نہیں، ان کی شادی پڑھائی کے دوران ہوئی تھی ہماری، بلکہ پہلی بیٹی ابھی وہ میڈیکل کالج میں تھی تو پیدا ہو گئی تھی میری وائف کی، ہماری جو پہلی بیٹی ہے وہ میری وائف ابھی میڈیکل کالج میں فائنل ایئر میں تھی جب پیدا ہوئی ہے، یعنی وہ بیٹی پیدا ہونے کے بعد انہوں نے گریجویٹ کیا ہے میڈیکل میں۔ اچھا، تو پھر اس کے بعد وہ فضل عمر ہاسپٹل میں آ گئے؟ ہاں جی، اس کے نہیں، وہ وہاں سے ملتان، کیونکہ میں جاب کر رہا تھا، ملتان آ گئی میرے پاس، انہوں نے نشتر ہاسپٹل سے ریزیڈنسی کی گائنیکالوجی میں، اور 6 مہینے گائنیکالوجی میں، 6 مہینے میڈیسن میں لگائے، لیکن ان کا انٹرسٹ شروع سے گائنی میں کم تھا، میڈیسن میں زیادہ تھا، تو انٹرنل میڈیسن میں، تو پھر روا میں ایک دفعہ بڑی سخت اخبار میں اشتہار آیا کہ اس طرح وہاں پہ ریزیڈنسی ختم ہونے کے بعد میری وائف کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بڑی شاندار جاب تھی، بڑی روب والی جاب، وہاں آفر ہوئی، لیکن وہ گھر سے میں جہاں رہتا تھا وہاں سے دور تھی، تو اس دوران جو پاکر اور فرٹیلائزر تھی ان کو بھی ایک ڈاکٹر کی ضرورت تھی، لیڈی ڈاکٹر کی خاص طور پہ، انہوں نے میری وائف کو جاب آفر کر دی، تو اس طرح ایک ڈسٹرکٹ میڈیکل آفیسر کی جاب تھی ان کے پاس، ایک اپنا کھاد فیکٹری کی بھی تھی، لیکن کھاد فیکٹری میں جس نے ہائر کرنا تھا بعد میں اس کو پتہ نہیں فیل ہو گیا کہ یہ احمدی ہیں قادیانی ہیں، تو وہ پہلے تو آفر کر دیا، بعد میں تھوڑا سا کوئی ہچکچانے لگ گیا، تو میں بھی ان کے پیچھے نہیں زیادہ پڑا، تو وہ اس لیے کہ میں بھی وہیں کام کرتا تھا، میں نے کہا کہیں یہ ایشو نہ بن جائے، ہم دونوں میں ابھی بھی کام کر رہے ہیں، تو میں خاموش ہو گیا، لیکن پھر انہوں نے ڈسٹرکٹ میڈیکل آفیسر کی جو جاب تھی وہ کسی لودھرا ایک جگہ تھی غالباً، وہاں ہوئی، تو پھر بعد میں کیونکہ انہوں نے جا کے اوپر بات کی میں نے کہ اتنی دور کیسے جا کے اکیلی رہیں گے یہ، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، پھر ملتان کا جو ڈسٹرکٹ آفس میں ہاسپٹل تھا
وہاں پہ انہوں نے ان کی پوسٹنگ کر دی، وہاں کام کرتے رہی کچھ عرصہ۔ اس دوران روا میں الفضل میں ہم پڑھتے تھے، اس زمانے میں تو یہ اسمارٹ فون نہیں تھے، انٹرنیٹ بھی نہیں تھا، تو الفضل آتی تھی، اس میں ایک دن اشتہار آیا کہ روا کے ہاسپٹل میں ایک لیڈی ڈاکٹر کی بڑی سخت ضرورت ہے، اور غالباً وہاں پہ ایک ہی ہوتی تھی ڈاکٹر نصرت جہاں صاحبہ، وہ بھی گرمیوں میں لندن چلی جاتی تھی تو وہاں ڈاکٹر کوئی نہیں ہوتا تھا۔ تو میں نے اپنی وائف کو کہا کہ ہمارا پروسیس ہو رہا ہے امریکہ جانے کا، کیونکہ ہمارا پروسیس شروع ہو گیا ہوا تھا، تو مجھے لگتا تھا یا مجھے امید تھی کہ 1 سال کے اندر اندر یا 2 سال کے اندر اندر ویزا لگ جائے گا۔ تو وہ میں نے ان کو کہا کہ یہ 1-2 سال ہی ہیں تمہارے پاس، تو میرا بھی دل کرتا ہے روا جا کے، روا کے ہم رہنے والے ہیں، ان کی خدمت کریں روا والے لوگوں کی۔ تو میری وائف کہنے لگی ہاں یہ تو بڑا اچھا آئیڈیا ہے۔ اب میری والدہ بھی کیونکہ روا کی تھیں، تو اس لیے پھر وہ ان کو انہوں نے روا والوں نے، ہاسپٹل والوں نے ایک اوپر گھر تھا ایک ڈاکٹر کا، وہ ایک یا 2 کمروں کو وہ دیا ہوا تھا، تو وہاں پہ پھر جا کے مطلب یہ جاب چھوڑ کے گورنمنٹ کی وہاں کام کیا جا کے روا کے ہاسپٹل میں، اور وہاں پہ پھر باقی کی باتیں انشاءاللہ ہم پروگرام نمبر اگلے پروگرام میں کریں گے۔ یہاں ہم اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے، بڑا زبردست بڑا دلچسپ موضوع شروع کر دیا ہے، تو انشاءاللہ ناظرین کو بھی پسند آئے گا۔ ملیں گے ناظرین اگلے پروگرام میں، آپ کا بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔